मसीह यीशु के जिंदा पाक और जलाली नाम में आप सब बहनों और भाइयों को बहुत बहुत सलाम। खुदावंद भला है, उसकी शफकत अब्दी है और उसकी वफादारी पुश्तर पुश्त रहती है। हम खुदावंद के मशकूर और ममनून हैं कि एक मरतबा फिर हम उसकी बारगाहों में मौजूद हैं और हमने प्रस्तिश की, हमने सताइश की, हमने गीत गाए और बड़ा ज़बरदस्त समा था, बड़ा खूबसूरत माहौल था और हमने महसूस किया कि खुदा की बरकत हमारे दरमियान थी और है, और खुदा के लोगों के साथ हमेशा ही उसकी बरकत रहती है। आमीन। मेरे साथ निकालिए यूहन्ना की अंजील, उसका दूसरा बाब और उसकी पहली 12 आयात में खुदावंद के पाक कलाम में से आपके सामने तिलावत करूंगा। ये एक मशहूर पैसेज है जिसकी बाबत आप पहले से ही जानते हैं, आपने इसको पढ़ा भी है, आपने इसको कई बार सुना भी है और आपने इस पर कई बार कलाम भी सुना होगा। लेकिन हर बार इसमें से कुछ नई चीज कशीद होकर बाहर आती है, हर बार कुछ नया खुदा हमें सिखाता है। तो यूहन्ना रसूल की मार्फत अंजीली बयान दूसरा बाब उसकी पहली आयत में यूं लिखा है, पहली आयत से ऑनवर्ड हम 12वीं आयत तक पढ़ेंगे और खुदावंद के कलाम में यूं मरकूम है, फिर तीसरे दिन काना गलील में एक शादी हुई और यीशु की मां वहां थी और यीशु और उसके शागिर्दों की भी उस शादी में दावत थी। और जब मैं हो चुकी तो यीशु की मां ने उससे कहा कि इनके पास मैं नहीं रही। यीशु ने उससे कहा, ऐ औरत, मुझे तुझसे क्या काम है, अभी मेरा वक्त नहीं आया। उसकी मां ने खादमों से कहा, जो कुछ ये तुमसे कहे वो करो। वहां यहूदियों की तहारत के दस्तूर के मुआफिक पत्थर के 6 मटके रखे थे और उनमें 2-2, 3-3 मन की गुंजाइश थी। यीशु ने उनसे कहा, मटकों में पानी भर दो। बस उन्होंने उनको लबालब भर दिया। फिर उसने उनसे कहा, अब निकाल कर मीरे मजलिस के पास ले जाओ। बस वो ले गए। जब मीरे मजलिस ने वो पानी चखा जो मैं बन गया था और जानता ना था कि ये कहां से आई है, मगर खादिम जिन्होंने पानी भरा था जानते थे। तो मीरे मजलिस से दुल्हा को बुलाकर उससे कहा, हर शख्स पहले अच्छी मैं पेश करता है और नाकिस उस वक्त जब पीकर छक गए, मगर तूने अच्छी मैं अब तक रख छोड़ी है। ये पहला मौजा यीशु ने काना गलील में दिखाकर अपना जलाल जाहिर किया और उसके शागिर्द उस पर ईमान लाए। 12वीं आयत भी पढ़ लेते हैं। इसके बाद वो और उसकी मां और भाई और उसके शागिर्द कफरनहूम को गए और वहां चंद रोज रहे। आमीन। इस वाक़े में जो बात खूबसूरत है, 5वीं आयत, उसकी मां ने खादमों से कहा, जो कुछ ये तुमसे कहे वो करो। ये है जी आज का टॉपिक। जो कुछ वो आपसे कहे वो करें। जो कुछ खुदा हमसे करने के लिए कहता है, अगर हम वो करते हैं तो हमारी जिंदगी के अंदर वो कुछ होता है जो हम तसव्वुर भी नहीं कर सकते। हमारे वहमो गुमान से भी बालातर होकर ब्लेसिंग्स हमारी लाइफ के अंदर आती हैं, हमें उनका गुमान भी नहीं हो सकता। लिखा है, जो चीजें ना आंखों ने देखी, ना कानों ने सुनी, ना आदमी के दिल में आई, खुदा ने अपने मोहब्बत करने वालों के लिए उनको तैयार किया है, उनको रख छोड़ा है और खुदा उनको देता है जो उससे मोहब्बत करते हैं, जो उससे प्यार करते हैं। किनको? जो खुदा से मोहब्बत करते हैं, खुदा से प्यार करते हैं, खुदा की बात मानते हैं। लेकिन जो खुदा की बात नहीं मानते, उनकी लाइफ के अंदर इससे ऑपोजिट होता है। उनकी लाइफ के अंदर मसाइल बढ़ते रहते हैं। अगर आप मत्ती रसूल की मार्फत अंजीली बयान उसका 17वां बाब उसकी 5वीं आयत पढ़ें तो वहां लिखा है, ये मेरा प्यारा बेटा है जिससे मैं खुश हूं, तुम इसकी सुनो। मरियम ने क्या कहा? तुम इसकी सुनो। जो कुछ ये तुमसे कहे वो करो। करेंगे तब जब सुनेंगे। जब सुनेंगे ही नहीं कि क्या करना है तो फिर कैसे करेंगे? करेंगे उस वक्त जब सुनेंगे। और पहाड़ पर जब ये 3 शागिर्द खुदावंद यीशु मसीह के साथ गए, खुदावंद यीशु मसीह की यहां पर शक्ल बदल गई, उनके कपड़े बिल्कुल ऐसे हो गए। लिखा है कि कोई धोबी वैसे कपड़े नहीं धो सकता। उसकी पोशाक सफेद बुराक हो गई, उसमें से रोशनियां निकलने लगी, नूर उसमें से निकलने लगा और उन्हें आवाज आई कि ये मेरा प्यारा बेटा है, इसकी सुनो। और खुदावंद यीशु मसीह ने यूहन्ना रसूल की मार्फत जो अंजीली बयान है उसके 10वें बाब की 27वीं आयत में कहा, मेरी भेड़ें मेरी आवाज सुन। अगर हम मसीह की भेड़ हैं तो हम उसकी आवाज सुनेंगे। वेरी क्लियर, इसमें कोई फंसने वाली कोई बात नहीं है, परेशानी वाली कोई बात नहीं कि ये क्या है। सिंपल है, अगर आप भेड़ हैं तो आप अपने चरवाहे की आवाज सुनेंगे और अगर आप भेड़ नहीं हैं तो फिर आप नहीं सुनेंगे। आपको समझ ही नहीं आनी ये कौन है, ये कौन मुझे बुला रहा है। लेकिन जो हमारा चरवाहा है, अगर हम अपने चरवाहे की आवाज सुनेंगे, अगर हम उसकी भेड़ हैं तो हम उसकी आवाज जरूर सुनेंगे। मेरे अजीजों, इस भेद को आज अपनी जिंदगी के अंदर हमने जानना है, सीखना है कि हम खुदा की आवाज को सुने और उसको अपनी लाइफ के अंदर लें और उसके मुताबिक अपनी जिंदगी गुजारें। वो लोग जो खुदा के कलाम पर अमल करते हैं वही बाइस बरकत है। जो खुदा की आवाज को रद्द कर देते हैं वो बाइस बरकत नहीं होती। वो भेड़ें जो अपने चरवाहे की आवाज सुनती रहती हैं, ज़बूर 23 में लिखा है, तेरे असा और तेरी लाठी से मुझे तसल्ली है। आपको पता है चरवाहा क्या करता है? जब वो अपनी भेड़ों को लीड कर रहा होता है तो वो उस असा को, उस डंडे को जो उसके हाथ में होता है, जमीन पर मारता है, ठक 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 ठक, और भेड़ों को आवाज आती रहती कि हमारा चरवाहा हमारे साथ है, उसने हमें प्रोटेक्ट किया हुआ है, वो हमें कुत्तों से बचाएगा, भेड़ियों से बचाएगा, जंगली जानवरों से बचाएगा और हर एक उस दुश्मन से बचाएगा जो हमें नुकसान पहुंचा सकता है। और वो एक तरतीब के साथ आगे बढ़ती चली जाती हैं।
तेरे असा और तेरी लाठी से मुझे तसल्ली है। सुनना बहुत जरूरी है, इसीलिए हमें 2 कान दिए गए हैं, मुंह एक है। अपनी कंस्ट्रक्शन पर जरा गौर करें, हमारे मुंह 2 हो सकते थे, कान 1 हो सकता था। अगर खुदा चाहता कि हम ज्यादा बोलें, उसने डिजाइन हमें इस तरह से किया है कि हम कम बोलें ज्यादा सुने, इसीलिए हमारे कान 2 हैं। किसी भाई ने पूछा, उसने कहा मैं 2 कान क्यों दिए गए? उसने कहा इधर से सुने उधर से निकाल दे, इसीलिए 2 दिए गए हैं। ऐसा नहीं है, खुदा ने 2 कान इसलिए दिए ताकि हम ज्यादा सुने, ये इसकी दुरुस्त डेफिनेशन है। और कम बोलें, जब हम कम बोलेंगे ज्यादा सुनेंगे तो हम प्रोडक्टिव चीजें बोलेंगे, हम ज्यादा एनालिसिस करेंगे। ज्यादा सुनने वाला शख्स ज्यादा एनालिसिस करता है, ज्यादा बोलने वाला शख्स एनालिसिस कम करता है, और जो भी वो बातें करता है वो बेकार होती। हमारे यहाँ पे एक मुहावरा है, ताड़ी सर जी एक गल लेडी ना लाख रुपए दी। इसको उलट कर लें, ताड़ी लाख गल रुपये दिए। मतलब इतनी नाकस बातें हैं कि लाख बातें आप करते हैं तो उसका वजन 1 रुपए जितना है। लेकिन वो बंदा जो ज्यादा सुनता है और खुसूसन खुदा से सुनता है, उसकी बातें ऐसी हैं कि वो लोगों की जिंदगी के अंदर असर पैदा करती हैं, लोगों की जिंदगी को बदलती हैं, लोगों की जिंदगी के अंदर खुशी और शादमानी को लेकर आती हैं, और लोगों की जिंदगी के अंदर ऐसे काम होते हैं जो प्रोडक्टिव हैं, तामीरी हैं, तब्दील करने वाले हैं। ज़बूर 81 को अगर आप पढ़ें तो ज़बूर 81 के अंदर बड़ी खूबसूरत बातें लिखी हैं। मैं चाहूंगा कि हम इसको जरा निकालें और इस वर्स को पढ़ लें, क्योंकि ये बड़ी इंपॉर्टेंट चीज है, आपको खुद अच्छा लगेगा। सुन ए इसराइल तेनू दसांगा चाह, ये पंजाबी में ज़बूर है इसका। इसकी 10वीं आयत से हम पढ़ते हैं, 10वीं आयत से 16वीं आयत तक तेजी से मैं आपके सामने इसको पढ़ूंगा। खुदावन तेरा खुदा मैं हूं, खुदावन तेरा खुदा मैं हूं जो तुझे मुल्क मिस्र से निकाल लाया। खुदा बनी इसराइल से मुखातिब है और उनको बता रहा है कि मैं तुम्हारा खुदा हूं जो तुम्हें मुल्क मिस्र से निकाल कर लाया। तू अपना मुंह खूब खोल और मैं उसे भर दूंगा, पर मेरे लोगों ने मेरी बात ना सुनी और इसराइल मुझसे रजामंद ना हुआ, बस मैंने उनको उनके दिल की हट पर छोड़ दिया ताकि वो अपने ही मशवरों पर चलें। काश के मेरे लोग मेरी सुनते और इसराइल मेरी राहों पर चलता। मैं जल्द उनके दुश्मनों को मगलूब कर देता और उनके मुखालफों पर अपना हाथ चलाता। खुदावंद से दावत रखने वाले उसके ताबे हो जाते और इनका जमाना हमेशा तक बना रहता। वो इनको अच्छे से अच्छे गेहूं खिलाता और मैं तुझे चट्टान में के शहद से सेर करता। आमीन। देखिए, ये सिर्फ सुनने की बात है। खुदा दुश्मनों को भी मगलूब करेगा, खुदा अच्छी चीजों से सेर भी करेगा, हमारा जमाना हमेशा तक बना रहेगा। आमीन। ये क्या अजीब बात नहीं। हम हमेशा ये चाहते हैं कि हमारा दबदबा रोब बना रहे, हमेशा ही रहे। हमेशा कैसे रहेगा? जब हम हमेशा खुदावंद के साथ रहेंगे। खुदा कभी पसपा होता है, खुदा कभी शिकस्त खाता है, खुदा कभी घाटा खाता है, खुदा को कभी खसारा नहीं हो सकता, क्योंकि खुदा तो आइंदा आने वाले आलमों की बाबत भी जानता है, आइंदा आने वाले जमानों की बाबत भी उससे सब कुछ पता है। जो गुजर चुके हैं, जिनकी बाबत हम जानते हैं, हमारे आबाओ अजदाद जानते हैं, वो उनको भी जानता था, उससे पहले के जमानों को भी वो जानता है जब इंसान थे ही नहीं। आमीन। तो खुदा की जो हिकमत है, जो उसकी दानाई है, जो उसकी अकल है, जो उसका फहम है, वो तो बहुत बुलंद तर है। और जो खुदा की बात सुनते हैं, खुदा की बात मानते हैं, खुदा के साथ चलते हैं और खुदा की बातों को फॉलो करते हैं, वो बरकत पाते हैं, वो जोरावर होते हैं, वो कुदरत के साथ आगे बढ़ते चले जाते हैं। सुनने के मुतालिक 4 चीजें मैं आपको बताऊं। सुनना, पहले आपने सुनना है और फिर यकीन कर लेना है कि जो कुछ खुदा कह रहा है वो ऐसा ही करेगा, फिर आप उस पर अमल करेंगे। पॉइंट नंबर 3। और चौथा क्या है? आपको आपका मौजा मिल जाएगा। सुनना बहुत जरूरी है, सुनने के बाद यकीन करना बहुत जरूरी, क्योंकि अगर आप यकीन नहीं करेंगे आप अमल नहीं करेंगे। बालो कुड़ियों चीज वंडी थी लई जाओ, आपने सुना होगा ये जुमला। अंज प्लेटा पलबदे ने बच्चे, कहता छेती करो छेती करो। लेकिन जिस बच्चे को यकीन नहीं होता, कहता मजाक करन डे ने, कुछ भी नहीं, एवं वाजा लान डे ने, वो बैठा रहता, वो नहीं उठता। लेकिन जो यकीन कर लेता है वो निकलता प्लेट लेके, वो नानल वाला के आगे। ये इंसानों की बात हो रही, खुदा तो सब कुछ ही दे सकता है। आमीन। हम कई बार यकीन नहीं करते। मैंने आपको पहले भी बात बताई थी कि एक स्कूल के अंदर एक दिन मास्टर जी एंटर हुए क्लासरूम में, तो उन्होंने आते ही 100 रुपए का नोट टेबल पे रख दिया अपने। मास्टर बड़ा गर्म सी, बहुत मारने वाला था, चमड़ी उधेड़ने वाला, पुराने दौर का है ना। आज तो कोई छेड़ नहीं सकता, आज तो कोई स्टूडेंट को ओए भी नहीं कह सकता। जैसे ही वो कहता फौरन उसको लाइन हाजिर करते हैं और उसको सस्पेंड भी कर देते हैं। बड़ी हजीमत उसे उठानी पड़ती और बड़ी मुश्किलात का उसको सामना करना पड़ जाता है कि आपने स्टूडेंट से तल्ख कलामी क्यों की। आप स्टूडेंट को कुछ नहीं कह सकते। और उस जमाने में हमने देखा है कि बड़ी मार पड़ती होती थी और बच्चे उस वक्त इज्जत भी करते थे। आज के दौर में अगर आप देखें तो टीचर्स की इज्जत बड़ी कम है, टीचर की कोई इज्जत नहीं है। टीचर छुपते फिरते हैं स्टूडेंट से, क्योंकि उन्हें पता होता है कि हम कह तो इन्हें कुछ सकते नहीं और सिस्टम हम पे ज्यादा भारी है, इस पे भारी नहीं है। तो मास्टर जी आए और उन्होंने क्लासरूम के अंदर आकर 100 रुपए का नोट टेबल पे रख और उन्होंने कहा कि आप में से कोई भी बच्चा आज इस 100 रुपए के नोट को उठा सकता है। सारे बच्चे देखने लगे। उन्होंने कहा यार मास्टर जी तो पहले आते ही कहते हैं कापियां निकालो और सबक सुनाने के लिए तैयार हो जाओ, अगर तुमने सबक ना सुनाया तो तुम्हें मार पड़ेगी।
लेकिन आज मास्टर जी कुछ और ही रूप दिखा रहे हैं। 100 रुपए का नोट, सारे बच्चे दो देखने लगे, लेकिन जो पीछे बैठने वाला था, जो अंडा ही लेता था, हर दफा 0 ही लेता था, उन्हें क्या मारते मैनू वैसे भी पैनी है, भज के गया, उसने जाके 100 रुपए का नोट उठाया, उसने कहा थैंक यू उस्ताद जी, और जेब में लेकर वापस आ गए। सारे बच्चे देखने लगे, उन्होंने कहा यार ये क्या हुआ, हमें तो समझ नहीं आई। आज बहुत से लोगों को बाइबल पढ़ के समझ ही नहीं आती, खुदा में क्या कह रहा है, खुदा कौन सी बरकत हमें देना चाहता है। वो हक्के बक्के बैठे रहते हैं, नहीं ऐसे नहीं हो सकता, नहीं मेरे साथ ऐसे खुदा कैसे कर सकता। खुदा कर सकता है, खुदा सबके साथ कर सकता है, खुदा मेरे लिए कर सकता है, आपके लिए कर सकता है, हम सबके लिए कर सकता है। इस कायनात के अंदर जितने भी लोग उसकी आवाज सुनेंगे उन सबके लिए कर सकता है। खुदा ने दुनिया से ऐसी मोहब्बत रखी कि उसने अपना इकलौता बेटा बख्श दिया ताकि जो कोई उस पर ईमान लाए हलाक ना हो बल्कि हमेशा की जिंदगी पाए। आमीन। जो कोई उसकी सुनेगा, जो कोई उस पर ईमान ले आएगा, वो हमेशा की जिंदगी पा लेगा। ये सबके लिए है। ये बरकत, ये वादे जो बाइबल मुकद्दस में मुंदरज हैं, हम सबके लिए हैं। शर्त यह है कि हम सुने, यकीन कर लें, उस पर अमल करें और मौजा हमारा है। बड़ा सिंपल है। लेकिन हम सुनते ही नहीं, हम पढ़ते ही नहीं। हम खुदा के कलाम को बहुत कम पढ़ते हैं, बहुत कम पढ़ते हैं। हमें भूल जाता है, हमें याद नहीं रहता। और याद रखा हुआ जिन्होंने, उन्होंने यकीन नहीं किया हुआ। मुझे ऐसे बहुत से लोग मिलते हैं, आपको भी मिले होंगे, उन्हें बहुत सी आयात याद है ज़ुबानी। आपको मिले ऐसे लोग, हो सकता है आप में से भी कोई ऐसा हो जिसे बहुत आयतें याद हो, लेकिन वो यकीन ना करता हो। वो कहता हो कि ये आयतें मेरे लिए नहीं है, बस रट्टे की हद तक वो ठीक है। लेकिन रट्टे वाले जो स्टूडेंट होते हैं वो रट्टे वाले ही होते हैं, वो कुछ नहीं कर सकते। लेकिन वो बच्चा जो समझ के उस सारे सबक को जाता है, वो आगे जाके उसको अप्लाई भी कर सकता है। रट्टे वाले को जब भूल गया तो वो फारिग हो गए। बहुत से स्टूडेंट्स को आप पेपर में देखेंगे, रट्टा उन्होंने लगाया होता है, सवाल जरा थोड़ा जिहा घुमा के देंगे ने, नाल ही उन्होंने रट्टा उल्टा हो जाता। छतों को देखते हैं, पखियां देखते हैं, कहते की करिए, क्योंकि सब कुछ उलट हो जाता है। सवाल वही होता है लेकिन उन्होंने एक अलग तरतीब से पूछा होता है। अब उसने रट्टा लगाया हुआ उस चीज का, हालांकि वो वही अगर लिख दे तो फिर भी उसका जवाब ठीक होगा, लेकिन चूंकि उसने समझा नहीं होता उस चीज को, इसीलिए वो कंफ्यूज हो जाता है। इसीलिए बहुत से मसीही कंफ्यूज हैं, क्योंकि उन्होंने आयतों के रट्टे लगाए हुए। खुदावंद मेरा चुपान है, जिथों नेरा है कंबला शुरू कर दे। एक बंदा कहता जदों भी नेरा होए तो खुदावंद मेरा चुपान पढ़िया करो। दूजा कहता सर जी नेरे च तो भुल ही जाता है, वो याद ही नहीं रहता। अंधेरे में नहीं याद रहता, जब खौफ आप पे छा जाए तो फिर भूल जाता है। लेकिन जिसने समझा होता है ज़बूर 23 को, उसको ज़बूर 23 पढ़ने की जरूरत नहीं होती, उसको पता होता है चरवाहा मेरे साथ है। वेरी सिंपल, समझने की जरूरत है, रटा लगाने की जरूरत नहीं है। खुदावंद मेरा चुपान है, मुझे कमी ना होगी। वो हर जगह पे मेरे साथ है, वो अंधेरे में भी मेरे साथ है, वो तूफानों में भी मेरे साथ है, वो गुर्बत में भी साथ है, वो अमारत में भी मेरे साथ है, बीमारी में भी मेरे साथ है, शिफा बख्श जिंदगी के अंदर भी मेरे साथ है, शादी में भी मेरे साथ है, फौतगी में मेरे साथ है, सब जगह पे वो मेरे साथ ही है। ये थोड़ा कि मैं 100 दफा सोने से पहले ज़बूर 23 पढ़ के सोऊंगा तो बड़ी ब्लेसिंग्स आ जाएंगी मेरे। ये कुछ भी नहीं है, ये फजूलियात हैं, आप इनसे बाहर निकलें। सिर्फ इतनी सी बात समझ लें, एक जुमला ही कहते हैं खुदावंद मुझे पता तू मेरे साथ है। प्रेज द लॉर्ड। कितनी सिंपल है। तो 100 बारी तुसी पढ़ो ज़बूर 23 तो दा फायदा कुछ भी नहीं, जबकि फिर भी 100 दफा पढ़ने के बाद भी आपको ये यकीन हो पता नहीं मेरे नाल है कि नहीं। तो कितने मामलात फर्क हैं हमारे, हमें इन चीज़ों का अंदाज़ा नहीं है। हम कहाँ जा रहे हैं। हम बतौर मसीही अपने आप को लोगों के सामने प्रेजेंट करते हैं, बताते हैं हम मसीही हैं जी, खुदा का बड़ा शुक्र है जी, खुदा हमारे साथ है जी, हम चर्च जाते हैं जी, लेकिन हमारे अंदर ईमान नहीं है, क्योंकि हम खुदा के कलाम को उस तरह से नहीं पढ़ते, उस तरह से नहीं सुनते, उस तरह से कबूल नहीं करते, उसका यकीन नहीं करते। जो यकीन नहीं करता जी वो अमल के लिए कभी तैयार नहीं हो सकता, कभी तैयार नहीं हो सकता। जो यकीन कर लेता है वो निकलता आगे। मैं सही कह रहा हूं कि मैं गलत कह रहा हूं? जो सुनता है, जो यकीन कर लेता है, वही अमल के लिए तैयार होता है। और जो उस सुनी हुई बात पर यकीन करने के बाद अमल कर लेता है, मौजा उसका है, मौजा उसका है। लेकिन अफसोस, हमने हजार सरमन सुन ली, हजार सरमन सुन लिए, उस चर्च में जाकर सुन लिया, उधर सुन लिया, फलाने पादी को सुन लिया, फलाने से सुन लिया, खुद भी पढ़ ली, फिर भी वहीं के वहीं। इसकी एक बड़ी रीजन यह है कि हमने सुना जरूर लेकिन हमने यकीन नहीं किया, ईमान से उस कलाम को अपने दिल में महफूज नहीं किया। ज़बूर नबीस कहता है मैंने तेरे कलाम को अपने दिल में रख लिया है ताकि तेरे खिलाफ बदी ना करे। प्रेज द लॉर्ड। मेरे अजीजों, ये एक अजीब चीज है, खुदा की आवाज को सुनना। खुदा की आवाज तख्लीक करती है, आपको पता। उसने कहा रोशनी हो जा तो रोशनी हो गई। खुदा सिर्फ कहता है, जस्ट कहता है और हो जाता है। तलिता कूमी, लड़की उठ के खड़ी होगी। क्रिएटिव वर्ड्स हैं, क्राइस्ट के जो वर्ड्स हैं वो क्रिएटिव हैं, हालात को बदल देते हैं। एक शख्स है, उसकी आंखों के अंदर सॉकेट्स ही नहीं है, जमीन पे खुदावंद यीशु मसीह ने थूक फेंक कर उसको ऐसे साना, सॉकेट्स बनाई, गोल बॉल बना के उसकी आंखों के अंदर फिट कर दी, देखने लग गए। वो क्रिएटर है, क्रिएट करता है। और जब वो हमें कुछ कहता है और जब हम उसको यकीन करके अमल करना शुरू कर देते हैं तो चीजें क्रिएट होना शुरू हो जाती हैं। चीजें हमारी फेवर में होती नहीं, लेकिन खुदा का कलाम हमारे साथ होता है, वो चीजें फेवर में आना शुरू हो जाती हैं, हालात हमारे कंट्रोल के अंदर आना शुरू हो जाते हैं। पतरस ने जब जाल डाला था तो वहां पर मछलियां नहीं थी, क्योंकि सारी रात वो
इलाका खंगाल चुके थे, झील का वो सारा हिस्सा खंगाल चुके थे, मछलियां वहां पे नहीं थी। लेकिन खुदावंद ने कहा था जाल डाल। अब उसके पास दो सवाल थे, दो चीजें उसके जहन में थी सारी रात। उसने ये कहा भी है, उसने कहा खुदावंद सारी रात हमने जाल डाला, लेकिन तेरे कहने पर, ये फर्क है, तेरे कहने पर मैं जाल डालता हूं। और उसने खुदावंद के कहने पर जाल डाला और मछलियां वहां थी। आमीन। मछलियां क्रिएट हो गई, मछलियां क्रिएट हो गई क्योंकि खुदावंद ने कहा था और उसने यकीन कर लिया था। जब हम यकीन कर लेते हैं तो खुदा की कुदरत जाहिर होती है। खुदा की हुजूरी में रहें ताकि हम खुदा की आवाज को सुन सकें, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। अगर आपने मैच देखना है तो आपको टीवी के सामने बैठना पड़ेगा, मोबाइल पे ऐप खोलनी पड़ेगी, एप्लीकेशन खोलेंगे ताकि आप मैच को देख सकें। अगर आप रेडियो पर हैं तो आपको ट्यून करना पड़ेगा ताकि आप उस फ्रीक्वेंसी पे हैं जहां पर मैच चल रहा है, उसकी कमेंट्री चल रही है, आप उसको सुनेंगे। इसी तरह से अगर हम खुदा की आवाज सुनना चाहते हैं तो आपको ट्यून होना पड़ेगा। रेडियो, जिन्होंने पुरानों ने रेडियो यूज किए हुए हैं उनको पता है कि कैसे रेडियो ट्यून होता है ना। आवाज आती, एकदम नूरजहां का गाना आता था, फिर लेकिन वो वहां पे जाता था जहां खबरें होती थी, ये दूरदर्शन है, वहां बस थे। और जिन्होंने एंटीने सीधे किए हुए हैं छतों पे जाकर, हाँ जी कहना बस बस बस, और जैसे आधी स्टेडियम में फिर खराब हो गई। हाँ जी, डिश भी करते हैं। डिश में इतनी प्रॉब्लम नहीं होती जितनी एंटीने में होती थी, क्योंकि डिश तो फिक्स हो जाती है, एंटीना हिलता रहता वह आनंद। और वो जमाने हमने देखे हुए हैं। मतलब समझाने का यह है कि जब तक आपका एंटीना उन लेयर्स की, उन शुआओं की सीध में नहीं आ जाता, उसको पकड़ने के काबिल नहीं हो जाता, उस जगह पर जाके एप्रोप्रिएट जगह पर जाकर रुक नहीं जाता, उतनी देर तक नीचे स्क्रीन क्लियर नहीं होती। जितनी देर तक आपकी सुई रेडियो की उस जगह तक नहीं पहुंचती जहां पे फ्रीक्वेंसी है और जहां से वो आवाज को पकड़ सकता है, उतनी देर तक आवाज साफ नहीं होती और क्रिस्टल क्लियर आवाज हो जाती थी जब वो उस जगह पे आ जाता है। इसी तरह से जब मैं और आप ट्यून हो जाते हैं उस जगह पे, लिखा जिसके सुनने के कान हो वो सुने, जिसके कान ट्यून हो चुके हैं वो सुने, जिधर ट्यून नहीं होए उन्हें कितने सुनना, उसको कहां सुनाई देनी। लेकिन जिस शख्स के कान ट्यून हो चुके हैं वो सुनता है। सैमुअल ने सुन लिया क्योंकि खुदा की हुजूरी में था। बाइबल मुकद्दस में बेशुमार ऐसे लोग हैं जिनसे खुदा ने बात की। अब्राहम के कान ट्यून हो चुके थे, खुदा ने बड़ी बात उससे की, तू अपने नातेदारों में से निकल, तू क्या कर जी, अपने नातेदारों में से निकल और मैं तुझे एक बड़ी कौम बनाऊंगा। अब वो शख्स बुत परस्त था, बुत परस्त माहौल के अंदर रहता था, बचपन से बुत परस्ती की थी, लेकिन खुदा उससे बिल्कुल ऑपोजिट डायरेक्शन में बात कर रहा है। और अब उसके पास दो रास्ते थे, सुनने के बाद वो चुप करके बुत परस्ती ही करता रहता। उसने कहा नहीं, मैंने जो आवाज सुनी है इससे पहले तो मेरे बुत तो कभी मुझसे नहीं बोले, उन्होंने तो कभी मुझसे कलाम नहीं किया, ये जिंदा खुदा है जो मुझसे बात कर रहा है और जो कुछ ही मुझे कह रहा है मैं वैसा ही करूंगा। उसने यकीन किया पहले कि वाकई खुदा मुझे बरकत दे सकता है, फिर वो निकला, और जब वो निकला तो खुदा ने उसको एक बड़ी कौम बनाया। बेऔलाद था लेकिन खुदा ने उसको औलाद बख्शी। सुनने से बड़ी बात होती है, ईमान सुनने से पैदा होता है और सुनना मसीह के। आप खबरें सुन लें, सारा दिन खबरें सुन लें, ईमान नहीं पैदा होगा। अब सारा दिन लता के, नूरजहां के, रफी के, इनके गाने सुन लें, आपके अंदर ईमान पैदा नहीं होगा। ईमान सुनने से पैदा होता है और सुनना मसीह के कलाम को जब आप सुनते हैं तो कलाम हमारे अंदर ईमान पैदा करता है। बाकी दुनिया की कोई चीज हमारे अंदर ईमान पैदा नहीं कर सकती। ईमान एक खालिस चीज है और ये खालिस चीज से ही प्रोड्यूस होती है। आमीन। खुदा के कलाम से खालिस कोई और चीज नहीं। तेरा कलाम मिला, मैंने उसे नोश किया, यिर्मयाह कहता है। और 7 बार जो चांदी आग से ताई जाती है उससे भी खालिस है खुदा का कलाम। ज़बूर नवीस से कहता है इंसान अपने हिसाब से जो मिसालें उसके पास होती है उससे खुदा के कलाम को प्रेजेंट करने की कोशिश करता है, लेकिन खुदा का कलाम इससे बहुत ज्यादा खालिस है। हमारे पास कोई कसौटी नहीं, हमारे पास कोई अल्फाज नहीं कि हम खुदा के कलाम की खूबसूरती को बयान कर सके, उसके जमाल को, उसके जलाल को बयान कर सके। हम ऐसा नहीं कर सकते, हमारे लिए ये मुश्किल है। खुदा की हुजूरी में रहने से आप खुदा की आवाज को सुन पाएंगे, खुदा के साथ चल पाएंगे, खुदा की कुदरत को देख पाएंगे और खुदा की आवाज जो है वो हमारी जिंदगी के अंदर काम करती है। जब हम उसका यकीन कर लेते हैं तो खुदा की बरकत हमारी जिंदगी में जारी हो जाती है। आमीन। और जब हम खुदा की हुजूरी में नहीं रहते तो फिर हम खुदा की आवाज को सुनते भी नहीं। हम और बहुत कुछ सुनते हैं, फिर ऐब जोइयां सुनते हैं, चुगलियां सुनते हैं, ऐसी बातें सुनते हैं जो हमारे जहन को खराब करती। ज्यादातर तो हम ऐसी बातें सुनते हैं। 24 घंटे जो हमें मिले हैं उसमें से 8 घंटे तो हमारे तकरीबन सोने में गुजर जाते हैं, 7 से 8 घंटे, लेकिन बाकी के जो हमारे 16 घंटे हैं वो इधर उधर की बातें सुन के ही गुजर जाते हैं। इसीलिए आपको पता है आज हमारे जहन थके हुए हैं, बोझल है हमारे जहन, आवाज आ रहे हैं लाइफ से, कोई खुशी नहीं है, क्योंकि हम खुदा की आवाज नहीं सुन रहे। खुदा की आवाज के अंदर हालात को तब्दील करने की कुदरत है, लेकिन हम खुदा की आवाज नहीं सुनते।
اور جب ہم خدا کی آواز نہیں سنتے تو ہماری زندگی کے اندر برکت بھی کوئی نہیں آتی۔ جب آپ روزہ رکھتے ہیں آپ کو پتا ہے خدا آپ سے بات کرتا ہے، کیونکہ آپ اپنے آپ کو خدا کے حضور جھکاتے ہیں۔ روزہ بھی آج کلیسیا نہیں رکھتی، روزے سے بھی ہم آؤٹ ہو چکے ہیں، ہم بہت ایزی ہو چکے ہیں۔ ہم کہتے ہیں جی خدا کا فضل ہے ہم پہ، ہمیں روزے کی کیا ضرورت ہے۔ روزے کا مقصد کوئی اپنے آپ کو دکھ دے کے کوئی خدا کو مجبور کرنا نہیں ہے، بلکہ روزے کا مقصد اپنے آپ کو خالص نیت سے خدا کے تابع کرنا ہے، اس بات کو ظاہر کرنا ہے کہ خداوند میں سب چیزوں کو چھوڑ سکتا ہوں تیرے لیے، وہ پسندیدہ کھانے بھی، وہ چیزیں بھی جن کے بغیر میں رہ نہیں سکتا، میں تیرے لیے اس کو چھوڑوں گا ایک مخصوص وقت کے لیے، اور وہ وقت میں عبادت کے لیے گزاروں گا، عبادت میں صرف کروں گا۔ ایسا بھی نہیں ہے کہ آپ روزہ رکھ لیں اور ساتھ نال ہی تسی سیڈیاں لے آؤ۔ سیڈیاں ویسے اپنی یوٹیوب بھی کافی ہے، نیٹ فلکس آ گیا، کہندا لو جی اج 2 فلماں 7 گھنٹے نے 2 فلماں آپ ویکھاں گے، سپیکر لاؤ چلو جی فلماں ویکھ رہے آرام سے بیٹھے میں 7 گھنٹے فلماں دیکھ لیاں، وہ بعد اے خداوند تیرا شکر، پکوڑے بھی بیوی نے تال لے، چپس بھی لین دے، کھا بھی چوکھا لیا، دعا بھی کوئی نہیں کی، اور اپنے آپ کو دھوکہ بھی دے لیا کہ روزہ رکھا ہے۔ کیا یہ روزہ خدا کے حضور مقبول ہے؟ یہ سایہ 58 باب پڑھیں، آپ کو جا کے وہاں پہ روزے کی ڈیفینیشن ملے گی، اس کے اندر چند ایک آیتیں لکھی، تب تو پکارے گا، 9ویں آیت، تب تو پکارے گا اور خداوند جواب دے گا، تو چلائے گا اور وہ فرمائے گا میں یہاں ہوں۔ جب ہم روزے کی حالت میں ہوں گے اور اس روزے کی حالت میں ہوں گے جس طرح سے خدا چاہتا ہے کہ ہم روزہ رکھیں، پھر ہم پکاریں گے تو خدا کہے گا میں یہاں ہوں، میں ادھر ہی ہوں۔ آمین۔ لیکن جب ہم ان پریکٹسز سے اپنے آپ کو آؤٹ کر لیتے ہیں، ہماری زندگی بنجر ہو جاتی ہے، ہماری زندگی کے اندر کوئی خوشی اور شادمانی باقی نہیں رہتی۔ جن لوگوں نے خداوند کے کلام کو سنا، اس پر عمل کیا، ان کی زندگی کے اندر ہم کام دیکھیں۔ ایلیا کو آپ دیکھیں، ایلیا سے خدا نے کہا کہ تو جا کے کریت کے نالے کے پاس چلا جا، پورے ملک کے اندر کال ہے، لیکن خدا نے اس کو کہا کہ تو چلا جا۔ خدا نے اس کو یہ بھی نہیں بتایا کہ کیا ہوگا، لیکن خدا نے اس کو یہ ضرور بتایا تھا کہ تو وہاں جا کر چلا جا، میں نے حکم دے دیا کبوں کو۔ کیا یہ ایک عجیب بات نہیں ہے؟ خدا نے اسے یہ نہیں کہا کہ میں نے 2 بندے مخصوص کیے ہیں، وہ روز کھانا پکا کے تیرے پاس لائیں گے اور تو وہاں جا کے بس عبادت کر، دعا کر، پھر جو آگے کی نیکسٹ انسٹرکشن ہوگی جب وہ تجھے دوں گا پھر تو آگے چلا جانا۔ ایسا نہیں، خدا نے کہا میں نے کبوں کو حکم دیا۔ تو ایلیا نے کیا کیا؟ ایلیا نے کوئی آرگیو نہیں کیا، ایلیا چل پڑا اور جا کے کریت کے نالے کے پاس بیٹھ گیا۔ وہ چشمہ تھا، پانی تھا، اور جب تک آتا رہا پانی وہ بیٹھا رہا وہاں پہ۔ کوے آتے تھے اپنے ٹائم کے مطابق اس کو گوشت دے کے جاتے تھے۔ باربیکیو، ڈیلی باربیکیو کر رہے ہیں، پہاڑوں چ بیٹھ کے باربیکیو انجوائے کر رہا ہے۔ باربیکیو لوگ بڑا پسند کرتے ہیں، لیکن وہ خود ہی اکیلا بیٹھ کے وہاں پہ باربیکیو کرتا ہوگا۔ اب یہ نہیں وہاں پہ لکھا کہ وہ پکا پکایا لاتا تھا یا کچا لے کے آتا تھا، کسی فارم میں تو لے کے آتا ہوگا۔ اگر پکا پکایا لے کے آتا ہوگا تو ویسے ہی کھا لیتا ہوگا، اگر وہ کچا لاتا ہوگا تو اس کو کہیں آگ پہ بھونتا ہوگا تاکہ اس کو کھا سکے۔ لیکن وہ جب تک وہاں رہا خدا کووں کو بھیجتا رہا۔ اس نے خدا کی بات سنی جبکہ پورے ملک کے اندر لوگ روٹی ڈھونڈ رہے تھے، لیکن روٹی کس کو آسانی سے مل رہی تھی؟ جس نے سنا تھا خدا کی بات کو، جس نے یقین کر لیا تھا، جس نے عمل کیا تھا، وہ سکون سے بیٹھا ہوا۔ حالات چاہے جتنے مرضی خراب ہوں ہمارے ملک کے، اس دنیا کے، لیکن اگر ہم خداوند میں ہیں اور خداوند کے ساتھ چل رہے ہیں تو لکھا ہے مصر کے اندر تاریکی تھی لیکن جشن کے علاقے کے اندر روشنی تھی۔ آمین۔ وہاں پر خدا کے لوگ تھے، وہاں پر اسرائیلی تھے۔ سارپت کی بیوہ نے کلام سنا نبی کا، جو نبی نے اس سے کیا تھا کہ تو مجھے روٹی دے اور تو مجھے روٹی کھلا، تیری روٹی ختم نہیں ہوگی، تیری کپی کے اندر تیل ختم نہیں ہوگا۔ اس عورت کے لیے بھی پرابلم تھی کہ بھی میں اپنے بچے کی روٹی اس کو دے دوں، میرا بچہ اور میں، اس نے یہی کہا تھا کہ ہمارے پاس اتنا صحیح ہے کہ بس ہم ایک وقت کا کھانا کھائیں گے اور مر جائیں گے، اس کے بعد کوئی ہمارے پاس انتظام نہیں ہے شام کی روٹی کا۔ اس نے کہا کوئی بات نہیں، تو مجھے دے۔ اس نے وہ کھائی۔ میں سوچتا ہوں کہ کیسی عجیب بات ہے کہ نبی خود کھائے جا رہا ہے اور ان کے حصے کی روٹی بھی کھا رہا ہے۔ یہ بڑی عجیب چیز ہے اگر آپ اس کو سوچیں تو۔ اور وہ سوچ رہی ہوگی کہ خدا دا بندہ کھا رہا ہے روٹی، ہوں دیکھو ساڈا کی ہوندا۔ لیکن اس کو بھی پتا تھا، ایلیا کو بھی، کہ جب تک میں یہ کھاؤں گا نہیں، کیونکہ خدا نے یہ کلام کیا ہوا تھا، جب تک اس نے وہ روٹی کھانی نہیں تھی اتنی دیر تک وہ بلیسنگ جاری نہیں ہونی تھی۔ یہ بڑی عجیب چیزیں ہیں، اگر آپ ان پر غور کریں، میڈیٹیٹ کریں، ان کو ویژولائز کریں تو آپ کو بڑا مزہ آئے گا، آپ انجوائے کریں گے۔ اس سارے پیسج کو پڑھیں اور اس کو ویژولائز کریں اپنی آنکھوں کے سامنے۔ یہ فری میں ہو جانا، کیونکہ آپ کو امیجنیشن کی پاور خدا نے دی ہوئی ہے۔ یہ بہت بڑی چیز ہے، کسی چیز کو امیجن کر لینا، اس کو اپنے دماغ کے کینوس کے اوپر خود سے پکچرائز کر لینا۔ سارا سٹف موجود ہے، ڈائلاگ بھی موجود ہے، سٹوری بھی موجود ہے، ایچ اینڈ ایوری تھنگ موجود ہے، آپ نے جسٹ اس کو پکچرائز کرنا۔ ہاللیلویا۔ میں تو اس طرح کرتا ہوں، مجھے تو بڑا اچھا لگتا ہے۔ اور اس کے بعد اس عورت کی لائف کے اندر یہ بلیسنگ آئی کہ جب تک اس ملک میں کال رہا اس کا آٹا ختم نہیں ہوا، جب تک اس ملک میں کال رہا اس کے پاس تیل ختم نہیں ہوا۔ کیا یہ عجیب چیزیں نہیں ہیں؟ لیکن اس عورت نے سنا، اس نے یقین کیا، اس نے عمل کیا، اور چوتھا پوائنٹ یہ تھا کہ اس کو معجزہ مل گیا۔ نعمان نے الیشا کی بات سنی، اڑ گیا تھوڑا سا، کہنے لگا نہیں، کیا میرے ادھر دریا نہیں ہے، ابنگا نہیں ہے وہاں پہ،
وہاں پہ اب آنا نہیں ہے, وہاں پہ فلانا دریا نہیں ہے. اگر میں نے غوطہ ہی مارنا تھا تو میں ان دریاؤں میں مارتا, یہ دریا تو اتنا صاف بھی نہیں, یردن جو ہے. لیکن اس کے ساتھ جو لوگ گئے تھے, اس نے کہا سر دیکھیں ہم تو اتنا لاؤ لشکر لے کے آئے ہیں, کپڑے لے کر آئے ہیں, سونا لے کر آئے ہیں, پتہ نہیں کیا کیا چیزیں لے کر آئے ہیں, ہم تو یہ سب کچھ اسے دینا چاہتے تھے, یہ تو ہم سے کچھ بھی نہیں مانگ رہا, صرف یہ یہی کہہ رہا کہ تو 7 بار غوطہ مار لے. تو سر جی مار لو غوطہ. اچھا یار گل تو بڑی عجیب جی ہے. لیکن وہ پانی کے اندر گیا, اس نے 7 بار ڈبکی ماری, 7 بار وہ پانی کے اندر گیا باہر آیا, اندر گیا باہر آیا, اور جب وہ 7ویں بار باہر آیا تو کلام میں لکھا ہے کہ اس کی جلد ایسی ہو چکی تھی جیسے کسی بچے کی سکن ہو چکی, کوڑ ختم ہو چکا تھا. آمین. کیونکہ اس سے بات مانی تھی, اس نے یقین کر لیا تھا. اس اندھے شخص کو جس کو خداوند یسوع مسیح نے کہا تھا کہ تو شیلوہ کے ہوش میں جا کر اپنی آنکھیں دھو, اس نے بات سنی. وہ اندھا تھا, وہ یہ بھی کہہ سکتا تھا ایتھو نہ میں کسی ٹوٹی تے چھٹا مار لا. ہمارے لوگ بڑے خدا کے ساتھ بڑے ہی سیدھے ہو جاتے ہیں, خدا کی بات ماننے کی بجائے اپنی باتیں کرنی شروع کر دیتے. خدا میں ایسے نہ کر لوں, خدا کو مشورے دیتے ہیں, خدا کی سننے کی بجائے خدا کو اپنی باتیں بتانی شروع کر دیتے ہیں. آپ اپنے وش ضرور بتائیں خدا کو, لیکن جو خدا آپ کو انسٹرکشن دے چکا اس کو فوری مانیں. اس شخص نے کہا ٹھیک ہے جی, پتہ نہیں اس نے کسی کی ہیلپ لی, کیسے گیا وہاں پر شیلوہ کے ہوش میں, لیکن جیسے ہی اس نے اس پانی سے اپنی آنکھیں دھوئیں اس کی آنکھیں کھل گئی. یہ بہت سمپل ہے, یہ بہت سمپل ہے. اور جب ہم خدا کی بات نہیں سنتے معاملات خراب ہو جاتے ہیں. تواریخ کی دوسری کتاب اس کے 20ویں باب کے اندر ایک جنگ کا تذکرہ ہے جو یہوشفت بادشاہ نے لڑی, اور یہ جنگ باجے تبلوں سے لڑی. کیسے جی؟ کیوں جی سر؟ تبلا, بربت اور جو بھی تاردار ساز تھے وہ سب لے کے وہاں پہ پہنچے ہوئے, اور دشمن کی جو فوج ہے وہ دیکھ رہی ہے کہ یہ کیسے ساز لے کے آئے. ساز لے کے انہیں کہا لگتا ہے صلح کرنے آئے ہیں, کیونکہ یہ جاتے ہی سرنڈر کر دیں گے کہ سر جی ہم نہیں لڑ سکتے, دیکھیں ہم ساز ہی اور لے کے آئے, ہم تو جنگ کا سامان ہی نہیں لے کے آئے. لیکن وہ وہاں پر گیت گاتے رہے, خدا نے ایک دوسری فوج ان کے اوپر چڑھا دی, وہ آپس سے لڑتے رہے, اوتھے آرکیسٹرا بجاندے رہے, تبلے بجا رہے ہیں اور مارو تھاپ کہندا زور دی مار یار ہوئے اوتھے کی بیڑا گرک ہو رہا نا, وہ گیت گائے جا رہے ہیں. یہ عجیب جنگ ہے, لیکن خدا نے پہلے سے کہا تھا کہ بھئی تم نے اپنے ساز بجانے والوں کو تیار کرنا ہے, گانے والوں کو تیار کرنا ہے, اور تم جنگ کرنے کے لیے جاؤ, لیکن بندوقوں کے ساتھ نہیں, تلواروں کے ساتھ نہیں, توپوں کے ساتھ نہیں, ڈھالوں کے ساتھ نہیں, سپروں کے ساتھ نہیں, تیر کمان کے ساتھ نہیں, بلکہ باجے تبلے لے کر جاؤ. اور وہ باجے تبلے لے کر گئے, وہ گیت گاتے رہے, پرستش کرتے رہے, اور ان کے دشمن ایک دوسرے کو مار مار کے ختم ہو گئے. آمین. میرے عزیزو, اسی پیسج کے اندر 20ویں باب کے اندر لکھا ہے یہ جنگ ہماری نہیں بلکہ خدا کی ہے. سو جب میں اور آپ سن لیں کہ خدا ہم سے کیا کہہ رہا ہے تو پھر یقین کر لیں, اور جب آپ یقین کریں گے آپ اس پہ عمل کریں گے. پطرس نے کہا خداوند اگر تو ہے تو میں آؤں. یسوع نے کہا آ. صرف ایک لفظ لکھا ہے وہاں پہ. کینتھ کوپلینڈ کی ایک کتاب ہے ون ورڈ فرام گاڈ کین چینج یور لائف, اس نے پوری کتاب اس ایک ورڈ کے اوپر لکھی کہ خدا کی طرف سے آیا ہوا جو ایک لفظ ہے وہ ایسی تبدیلی لے کر آ سکتا ہے کہ پورے انسان مل کر بھی وہ کچھ نہیں کر سکتے جو خدا کی طرف سے آئے ہوئے ایک لفظ سے ہی ہو جاتا ہے. اور وہ شخص پانی پر چلنے لگا. ہلیلویا. پانی پر چلا. کیوں؟ کیونکہ خداوند نے اس سے کہا تھا کہ آ. سن تو لیا تھا, اب اس کے بعد دوسرا تھا یقین کر لیتا کہ واقعی میں چل سکتا ہوں کہ نہیں. یقین اس نے کیا تو اس نے کشتی سے پیر باہر نکالا, عمل کیا, اور جب عمل کیا تو وہ پانی اس کو اٹھانے کے قابل ہو گیا. اب اس کو کیسا فیل ہوا ہوگا یہ تو پطرس سے اوپر جا کے پوچھیں گے, ہے نا. پطرس سے پوچھیں گے کہ سر جی پھر کی فیلنگ سی. خدا عجیب و غریب کام کرتا ہوں لوگوں کے لیے جو خدا کے کلام کو سنتے ہیں, خدا کے کلام کا یقین کر لیتے ہیں, اس پہ عمل کرتے ہیں اور وہ برکت پاتے ہیں. وہ بلیسنگز ان لوگوں کے پاس ہیں جو خدا کی آواز کو سننے کے عادی ہیں اور خدا کو فالو کرتے ہیں. موسیٰ کے تعلق سے لکھا ہے کہ موسیٰ جب بیابان میں تھا وہ اپنی بھیڑ بکریاں چرا رہا تھا, وہ اپنی لائف میں ایزی تھا, لیکن خدا جلتی جھاڑی میں اس پر ظاہر ہوا اور خدا نے اسے کہا کہ تو واپس جا. کیا یہ عجیب چیز نہیں ہے کہ ایک شخص جو 80 سال کا ہے اس کو خدا کہہ رہا ہے تو واپس جا اور اپنی قوم کو واپس لے کر آ. سپر پاور سے چھڑا کے لا, اور وہ سپر پاور سے چھڑا کے لے آئے. ان سارے واقعات کو آپ جانتے ہیں کس طرح خدا نے مصر کو تباہ و برباد کر دیا اس شخص کی وجہ سے, اور وہ 20 لاکھ لوگوں کو لے کر وہاں سے نکل آتا ہے. یہ آسان کام نہیں ہے. ਇੱਥੇ ਤੁਸੀਂ ਕਿਤੇ ਪਿਕਨਿਕ ਤੇ ਲੈ ਕੇ ਜਾਓ ਕੋਈ 20-25 ਬੰਦੇ ਕੋਈ ਤੁਹਾਡੇ ਹੱਥ 'ਚ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੇ. ਇੱਕ ਪਾਸਟਰ लेकर गया था, वो कहता मैं तो तौबा कर ली. 70 बंदे ले गया था मरी, कोई खाने से खुश नहीं हुआ, कोई ट्रैवलिंग से खुश नहीं हुआ. कहता बुड़बुड़ाते ही गए तो बुड़बुड़ाते ही आ गए. तो कहता मेरा ब्लड प्रेशर आ ही रहा. तो मैं सोचता हूँ कि पादरी 70 बंदे तो तौबा कर गया, तो 20 लाख बंदे लैके टुरया. कोई प्रॉपर इंतजाम नहीं, कोई कुछ नहीं, पैदल सफर है, और आगे दुश्मन को भी मात देनी है, पीछे मिस्री भी लगे हुए हैं.
اور موسیٰ اکیلے ہی چلا جا رہا ہے کیونکہ اس نے سن لیا تھا کہ خدا ہمارے ساتھ. آمین. کمال کی چیز. موسیٰ نے سنا, موسیٰ نے یقین کیا, موسیٰ چلا, اور خدا نے بھی ویزیبلی طور پہ اپنے آپ کو دکھایا کہ میں یہاں. کبھی ایسے ہسٹری میں نہیں ہوا کہ خدا ابر کی صورت میں چل رہا ہے. 20 لاکھ لوگ نیچے چل رہے ہیں, خدا ابر کی صورت میں اوپر ہے. ایسے دیکھ رہے بچوں کو, بچے کہہ رہے کی چیز ہے پاپا, ابو, ابا جی کی, انہیں کہا بدل نے, انہیں کہا نہیں بیٹا خدا ہے, یہوہ خدا ہے, یہ ہمارے ساتھ چل رہا ہے. جب رات ہوتی تھی تو آگ کا ستون ان کے درمیان جل اٹھتا تھا, اپنے آپ آسمان سے آگ آتی تھی اور زمین تک جلنا شروع کر دیتی تھی. موسیٰ نے سنی تھی بات خدا کی, اور عجیب و غریب کام ان کے درمیان ہو رہے تھے. میں اور آپ کب سنیں گے, یا ہم سن ہی رہیں گے؟ سن سن کے سن ہو گئے, کہنا کچھ ہو رہا ہے, کچھ فیلنگ آ رہی, سن ہو گیا ہے. چلو کچھ نہیں ہمیں پتا, سن کے کوئی کلام کی آیت ہمیں نہیں اٹھاتی, کوئی حوالہ نہیں ہمیں اٹھاتا, کوئی کلام نہیں ہمیں اپلفٹ کرتا, سب کچھ نیچے کی طرف ہی جا رہا ہے ہمارا. آخری 2 باتیں آپ کے ساتھ کروں گا, 2 منٹ میں اس کو کلوز کریں گے. اگر آپ حزقیل نبی کا صحیفہ پڑھیں تو وہاں پر وہ ایک ایسی وادی کے اندر جاتا جہاں ہڈیاں بکھری ہوئی تھی, ہڈیوں کی وادی. وہاں پہنچا تو ہڈیاں, سر کہاں پڑا ہوا ہے, اور ایک پوری پلٹن تھی فوجیوں کی جو وہاں پر مر گئی کسی وجہ سے, اور وہ سب ہڈیاں وہاں پر گل سڑ گئیں, سوکھ گئیں, کیلشیم ختم ہو گیا ہڈیوں کو, گوشت وغیرہ سب ختم ہو چکا ہے, ہڈیوں کی وادی تھی وہ. اور خدا نے کہا کیا یہ زندہ ہو سکتی؟ اس نے کہا خداوند تجھے ہی پتا, مجھے تو نہیں پتا. کیا ان کے اندر دوبارہ سے جان آ سکتی ہے؟ خداوند مجھے تو نہیں پتا, تجھے ہی پتا. اس نے کہا چل پھر آواز دے, بلا, حکم دے. اس نے خدا کے کہنے کے مطابق حکم دے دیا, وہ ہڈیاں جڑنی شروع ہو گئی. حزقیل نے اپنی آنکھوں سے دیکھا, نہیں بندے جڑن کسی پتھر پہ کھڑا ہے, کسی میدان میں کھڑا ہے, ہڈیاں جڑ رہی ہیں. اور حزقیل نے اپنی آنکھوں سے وہ چیز دیکھی جو آج کے دور کے اندر ہم دیکھتے ہیں کہ اسپیشل ایفیکٹس ڈال کے چیزیں کی جاتی ہیں, گرافکس کی, جو آج بڑے بڑے سافٹ ویئر ہیں جن کے ذریعے سے ہم چیزوں کو ہوتا ہوا دیکھتے ہیں, وہ چیزیں خدا نے اس زمانے میں کر کے دکھائی ہیں. آمین. خدا اس وقت بھی اتنا جدید تھا جتنا آج انسان جدید ہے. پریز دی لارڈ. یہ ہزاروں سال پرانی بات آپ کو بتا رہا ہوں, خدا اس وقت بھی اتنا جدید تھا جتنا آج انسان فخر کر رہا ہے کہ ہم کتنے جدید ہو گئے. اور حزقیل نے اپنی آنکھوں سے وہ سب چیزیں جڑتی ہوئی دیکھی. نسوں کو بلایا اس نے, گوشت چڑھ گیا ان کے اوپر. خدا نے کہا دم کو بلا, ان کے اندر زندگی آ جائے. زندگی آ گئی ان کے. کہہ کون رہا ہے؟ خدا. کر کون رہا ہے؟ بندہ. آمین. خدا آپ سے کہے گا, آپ جب کریں گے تو آپ وہ کام اپنی زندگی کے اندر دیکھیں گے جو شاید ساری زندگی آپ نہ کر سکیں. اور آخری بات, جدعون کے تعلق سے آپ جانتے ہیں کہ 300 لوگوں کو لے کر وہ نکلتا ہے. خدا نے اس سے کلام کیا ہے کہ تو جا اور جا کے جنگ کر. 300 لوگوں کو لے کر وہ گیا, اور 300 لوگوں کے ساتھ اس نے جنگ کی, لڑی نہیں. جنگ میں گیا ضرور, لیکن انہوں نے جنگ لڑی نہیں, کیونکہ انہوں نے ایک نعرہ ایسا لگا دیا تھا, یہوہ کی اور جدعون کی تلوار. تو جدعون کی تلوار تو خدا نے نہیں چلنے دی, خدا نے اپنی ہی تلوار چلائی. آمین. جب آپ اپنی جنگ کے اندر خدا کو لے کے گئے ہیں تو آپ کو لڑنا نہیں پڑے گا. جب آپ اپنے باپ کے ساتھ ہوٹل میں جائیں گے تو پیسے پیو ہی دے گا باپ. میں یہ تو نہیں کہوں گا وائس کو, وائس تیری جیب چ کچھ ہے بیٹا, بٹھورے تو سکھا لینے دونوں جنے, اے بل تو ہی ہوگے گا پاپا جی نے میری جیب تو پہلے ہی کھا لیجیے, میں تو تاڈے کو 10 روپئے لے کے نکلیا جی. اگر آپ خدا کے ساتھ گئے ہیں تو بل اس نے دینا. پریز دی لارڈ. اور اگر خدا آپ کے ساتھ نہیں ہے تو پھر پلیٹاں وہ تو اسی توڑی ہے نا. پھر بہت سے لوگ اپنی زندگی میں پلیٹیں ہی دھو رہے, مشکلوں میں گھیرے میں, پریشانیوں میں, پلینٹیز پہ پلینٹیز ان پہ پڑتی چلی جا رہی, بس وہ لگے میں گھس رہے ہیں اپنی زندگی. لیکن جو خدا کے ساتھ ہیں, خدا ان کے سینگ کو بلند کرتا ہے. جو کچھ یہ تم سے کہے وہ کرو. آمین. یہ میرا پیارا بیٹا ہے, اس کی سنو. اور جب ہم اس کی سنتے ہیں ہم باعث سے برکت ہوتے ہیں. کیا باعث سے برکت ہونا چاہتے ہیں؟ تو پھر بائبل مقدس کو کھولیں, بائبل مقدس کو پڑھیں, بائبل مقدس کو اس طرح سے پڑھیں جیسے بھوکا ڈھونڈتا ہے مینیو لبدا کیڑی چیز منگاواں میں. جس کو بھوک لگی اور وہ جب جاتا ہے ہوٹل میں فٹافٹ مینیو پھڑتا ہے, کہتا ہے ادھر لیا مینیو, اور جلدی سے مینیو کھولتا ہے اور اس میں سے چیزیں اپنی پسند کی ڈھونڈتا ہے. آپ بائبل مقدس کو پڑھیں اس طرح سے, کیونکہ خدا کا کلام زندہ کلام ہے. آئیے اپنی آنکھوں کو بند کریں اور دعا مانگنا شروع کریں. بحر و بر کے خالق اور مالک, تیرا شکر ہو, تیری تعریف ہو آج کے اس دن کے لیے جو تو نے ہماری زندگی میں بخش دیا, تاکہ ہم تیری تمجید کریں, تیری ستائش کریں, تجھے مبارک کہیں.
تو ہمارے ایمان کو مضبوط کرتا ہے، تو ہمیں زور دیتا ہے، تو ہمیں قوت دیتا ہے، تو ہمیں طاقت دیتا ہے۔ آج اس کلام کے وسیلہ سے جو برکت ہم نے پائی، ہم ایمان سے اس کو ریسیو کریں اور خدا ایمان سے ان باتوں کو اپنی لائف کے اندر لیں، اور جو کچھ ہمارے حالات کے موافق تو ہم سے بات کرتا ہے ہم اس کا یقین کریں، اس پر عمل کریں تاکہ تجھ سے برکت پا سکیں۔ خدا اب وقت ہے کہ ہم تیری میز میں شریک ہوں۔ جب ہمیں تو نے موقع فراہم کیا ہے، تو جب ہم اس میز میں شریک ہوں تو ایمان سے خداوند آج اس چیز کو لیں تاکہ تجھ سے برکت ریسیو کر سکیں، یسوع کے نام میں آمین۔